अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूं शर्जील अरशद। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि धरती का एक और बहादुर सपूत वतन पर निसार। फोर्सेस का बलूचिस्तान के ज़िला जोब के इलाके संबाजा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए गए। असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद किया गया है। मुल्क दुश्मनों से जवां मर्दी के साथ लड़ते हुए मेजर बाबर खान ने जाम शहादत नोश किया है। तर्जुमान पाक फौज का कहना है कि बहादुर सपूतों की कुर्बानियाँ हमारे अज़म को मज़ीद मजबूत करती हैं। आपको बताते चलें कि बलूचिस्तान के ज़िला जोब के इलाके संबाजा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुआ है और फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्द मार गिराए हैं। दहशतगर्दों से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद किया है। मुल्क दुश्मनों से जवां मर्दी के साथ लड़ते हुए मेजर बाबर खान ने जाम शहादत नोश किया है। इसी पर मज़ीद डिटेल्स हासिल कर लेते हैं बोल न्यूज़ के नुमाइंदा खुसूसी सलमान से। सलमान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो है सिक्योरिटी फोर्सेस ने योब में किया है संबाजा के मकाम के ऊपर, और इसके दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से दहशतगर्दों का भरपूर मुकाबला किया गया और टेररिस्ट की जो लोकेशन थी उसको सिक्योरिटी फोर्सेस ने मौसर तौर पर उसको इंगेज किया, जिसके नतीजे में 3 दहशतगर्द मारे गए और दहशतगर्दों के कब्जे से बड़ी मिकदार में वेपन्स, एम्युनिशन वगैरह भी बरामद हुए। और इस ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों के साथ फायरिंग के तबादले में मेजर बाबर खान जो है, उम्र उनकी 33 बरस बताई गई है और उनका ताल्लुक मियाँ वाली से था। वो बहादुरी से, बड़ी बेजिगरी से दहशतगर्दों का मुकाबला करते हुए उन्होंने अजीम नजराना पेश किया, जान की कुर्बानी दी वतन अजीज की खातिर। इस वक्त एक सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जो है वो इस इलाके के अंदर किया जा रहा है ताकि दहशतगर्दों का मुकम्मल खात्मा यकीनी बनाया जा सके। और उसके साथ ही इस पे आपने वाज़ेह किया है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्स पाकिस्तान के अवाम के ताबन से खासतौर पर बलूचिस्तान की तरक्की, खुशहाली और जो रोशन मुस्तकबिल है उसके दुश्मनों के खिलाफ नबर्द आजमाए हैं, उनके अज़ाइम हर कीमत पर नाकाम बनाए जाएंगे। जी, बहुत शुक्रिया सलमान अमान, नुमाइंदा खुसूसी में अपडेट कर रहे थे। आपको बताते चले फोर्सेस का बलूचिस्तान के ज़िला जोब के इलाके संबाजा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्द मार गिराए हैं और इस दौरान मेजर बाबर खान ने जाम शहादत भी नोश किया है। तर्जुमान पाक फौज का कहना है कि बहादुर सिपाहियों की कुर्बानियाँ हमारे अज़म को मज़ीद मजबूत करती हैं। बात कर ली जाए प्रॉपर्टी लीक्स से मुतालिक। प्रॉपर्टी लीक्स का नया पेंडोरा बॉक्स खुल गया है। दुबई में गैर मुल्कियों की तकरीबन 400 अरब डॉलर्स की जायदादों का इंकशाफ हुआ है। पाकिस्तानियों के भी 11 अरब डॉलर्स यानी तकरीबन 30 खरब रुपए की जायदादें शामिल हैं। दुबई प्रॉपर्टी लीक्स में दुनिया की कई सियासी शख्सियात, हुकूमती एहलकारों और रिटायर्ड सरकारी अफसरान के नाम शामिल हैं। दुबई में जायदादें खरीदने वाले गैर मुल्कियों में पाकिस्तानियों का दूसरा नंबर है। प्रॉपर्टी लीक्स में इंकशाफ हुआ है कि 17,000 पाकिस्तानियों ने दुबई में 23,000 जायदादें खरीद रखी हैं। प्रॉपर्टी लीक्स में एक सीनियर सियासतदान के 3 बच्चे, साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ, साबिक वज़ीर आज़म शौकत अजीज, सेनेटर फैसल वाडा, फराह गोगी, शेर अफजल मरवत, सिंध के 4 अरकान कौमी असम्बली, बलूचिस्तान और सिंध के 6 से ज़ायद अरकान सूबाई असम्बली के नाम भी प्रॉपर्टी लीक्स में शामिल हैं। भारतीय शहरी दुबई में जायदादें खरीदने वाले गैर मुल्कियों में सबसे आगे हैं। प्रॉपर्टी लीक्स में इंकशाफ हुआ है कि 29,700 भारतीयों की दुबई में 35,000 जायदादें हैं। भारतीयों की दुबई में जायदादों की मालियत तकरीबन 17 अरब डॉलर है। इसके अलावा 19,500 बरतानवी शहरियों की दुबई में 22,000 जायदादें हैं जिनकी मालियत 10 अरब डॉलर है। 8,500 सऊदी शहरियों ने दुबई में 8.5 अरब डॉलर्स की 16,000 जायदादें खरीद रखी हैं। दुबई में जायदादों का डेटा वाशिंगटन में कायम NGO सेंटर फॉर एडवांस स्टडीज़ ने हासिल किया है और नॉर्वे के फाइनेंशियल आउटलेट E24 के साथ शेयर किया गया है। दुबई लीक्स का मामला, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ भी सामने आ गया। बिलावल भुट्टो, आसफा भुट्टो की मुल्की और गैर मुल्की तमाम असासे डिक्लेयर हैं। उनकी तफसील इलेक्शन कमीशन और FBR की वेबसाइट पर भी मौजूद है। बिलावल भुट्टो जरदारी और आसफा भुट्टो ज़िला वतनी में परवरिश पाई, जिससे सब वाकिफ़ है। बदनीयती पर मबनी किसी भी कार्रवाई को मुशावरत के बाद मुतल्लिका फोरम पर चैलेंज किया जाएगा।
اور اب خبر شامل کریں گے کھیلوں کے میدان سے. آپ بتائیں کہ پاکستان نے آئرلینڈ کے خلاف T20 میچز کی سیریز جیت لی ہے. سیریز کے فیصلہ کن میچ میں میزبان ٹیم کو 6 وکٹوں سے شکست دے کر گرین شرٹس نے یہ سیریز اپنے نام کر لی ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ تیسرے اور آخری T20 میں پاکستان کی فتح میں کپتان بابر اعظم اور محمد رضوان کا نمایاں کردار رہا. دونوں نے سینچریاں بنائیں اور دونوں نے 142 رنز کی پارٹنرشپ سے پاکستان کو فتح کی منزل پر لا کھڑا کیا. آڈیو لیکس کیس میں پیغام ملا پیچھے ہٹ جاؤ. جسٹس بابر ستار نے چیف جسٹس الہ آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کو ایک خط لکھ دیا. پیغام گیا کہ سرویلنس کے طریقہ کار کی اسکروٹنی کرنے سے پیچھے ہٹ جاؤ. اس طرح کی دھمکی آمیز حربے پر کوئی توجہ نہیں دی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کو پھر دھمکی. جسٹس بابر ستار نے چیف جسٹس عامر فاروق کو سب بتا دیا. خط میں بتایا آڈیو لیکس کیس میں مجھے پیغام دیا گیا کہ پیچھے ہٹ جاؤ, سرویلنس کے طریقہ کار کی اسکروٹنی چھوڑ دو. جسٹس بابر ستار نے خط میں چیف جسٹس کو بتایا کہ میں نے اس طرح کے دھمکی آمیز حربے پر کوئی توجہ نہیں دی. میں نے یہ نہیں سمجھا کہ اس طرح کے پیغامات سے انصاف کے عمل کو کافی نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے. انہوں نے کہا PTI سے متعلقہ مقدمات میں بدنیتی پر مبنی مہم کا فوکس عدالتی کارروائی کو متاثر کرنے کے لیے ایک دھمکی آمیز حربہ معلوم ہوتا ہے. جج صاحب کے خط کی وجہ سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں مداخلت کا تاثر بن رہا ہے. کال کسی نے نہیں کی بلکہ ان کیمرہ سماعت کا مطالبہ کیا. اٹارنی جنرل آف پاکستان منصور عوان کی اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو. کہا آج کل تاثر دیا جا رہا ہے کہ عدلیہ اور ایگزیکٹو کے درمیان تعلقات خراب ہیں. خط لکھنے کا مقصد مداخلت نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ کمیونیکیشن کی ایک خط لکھا. اس خط کے مندرجات رپورٹ کچھ اس طرح سے ہیں کہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ جیسے کوئی مداخلت کی ہو. جج صاحب کو مخصوص کیس کے حوالے سے کوئی پیغام اس طرح کا گیا یا انہوں نے سمجھا کہ اور یا کسی ایسے شخص کی طرف سے گیا جو نہیں جانا چاہیے تھا. جو آج کل ایک ایسا تاثر بنتا جا رہا ہے یا بنایا جا رہا ہے کہ کوئی جوڈیشری یا ایگزیکٹو کے بیچ میں کوئی ایسی خرابی یا ایسے تعلقات خراب ہو چکے ہیں اور اس کی وجہ سے یہ بات آگے بڑھتی جا رہی ہے. اور یہ تاثر جو ہے اس کی میں پرزور طریقے سے اس کی نفی کرتا ہوں. اور وہ جو خط ہے اب چونکہ وہ ہے سوشل میڈیا پہ تو اس کے متن پر ذرا غور فرما لیں اور یہ دیکھ لیں کہ انہوں نے کس چیز کو کہا ہے کہ وہ انصاف کے فراہمی میں رکاوٹ تھی. وفاق کے وزیر نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس بابر ستار کے عدالتی امور میں مداخلت اور دباؤ کے الزامات کو مسترد کر دیا. کہا اس معاملے کو اتنا آگے لے کر نہ جایا جائے کیونکہ یہ بات قومی سلامتی کی ہے اور اس پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. مشترکہ پریس کانفرنس میں وزیر اطلاعات عطا نے کہا کہ کسی نے پیغام نہیں دیا کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں. اگر اٹارنی جنرل جو اسٹیٹ کے نمائندے ہیں ان کی طرف سے ایک پیغام دیا جاتا ہے کہ ان کیمرہ بریفنگ کی جائے تو اس کو مس کنسٹرو کر کے اس کو سیاق و سباق سے ہٹ کے اس پر مبنی خط لکھ دیا جاتا ہے کہ مجھے کہا جا رہا ہے کہ میں پیچھے ہٹ جاؤں, تو یہ بالکل حقیقت پر مبنی بات نہیں ہے. تو دیکھیے اس معاملے کو اتنا آگے لے کے مت جائیے. آپ اس بات کو سمجھیں کہ بات جو ہے وہ قومی سلامتی کی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کیمرہ بریفنگ کی ریکویسٹ کی گئی تھی تو وہ قومی سلامتی کی وجہ سے کی گئی تھی. اور میں یہ بالکل واضح کر دوں قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. آپ اگر چاہتے ہیں کہ کوئی معاملہ آپ نے ڈسکس کرنا ہے تو چیف جسٹس فل کورٹ کی اس میں بلا سکتے ہیں. آپ چیف جسٹس تک آپ کی رسائی ہے. میرے لیے جو تکلیف دہ چیز ہے وہ اس چیز کا اس طرح سے تشہیر ہے کہ ایک امپریشن کریٹ کر دیا گیا کہ جیسے عدلیہ میں مداخلت ہے. خط کے مندرجات سے یہ تاثر دیا گیا کہ جیسے پاکستان کے جو انٹیلیجنس ادارے یا دفاعی ادارے ہیں وہ ججز کی ورکنگ میں کسی قسم کی انٹرفیئرنس کرنا چاہتے ہیں یا کرتے ہیں. آئندہ کوئی ادارہ جج تک رسائی حاصل کرنے کی کوشش کرے گا تو اسے سبق سکھایا جائے گا. جسٹس بابر ستار کی ذاتی معلومات افشاں کیس میں جسٹس محسن اختر کیانی کے ریمارکس. ISI IB اٹارنی جنرل آفس PTA پیمبرا کو نوٹس جاری. کہا ججز کے خلاف مہم چلانے والوں کے خلاف ان اداروں نے کیا ایکشن لیا, یہ ادارے آ کر جواب دیں. سیکرٹری دفاع کو بھی نوٹس کریں گے. جسٹس طارق محمود جہانگیری نے کہا جنہوں نے اس پر پروگرام کیے اسے ٹویٹر پر شیئر کیا, جو بھی اس میں شامل ہوا ان کے خلاف تو انہیں عدالت کی کارروائی کی جائے گی.
सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम केस में बानी PTI की बजरिया वीडियो लिंक पेश होने की इजाज़त दे दी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि बानी PTI अगर दलाइल देना चाहें तो वीडियो लिंक के ज़रिए दलाइल दे सकते हैं। परसों तक वीडियो लिंक के ज़रिए दलाइल देने का बंदोबस्त किया जाए। नादरा मराकज़ पर रश के सताए कराची के शहरियों के लिए खुशी की खबर है। कई साल इंतज़ार के बाद कराची में एक और मेगा सेंटर सफूरा पर कायम किया जा रहा है। इफ्तिताह 15 मई को होगा। मेगा सेंटर से गुलशन इकबाल, सफूरा, गडापा और मुल्हिका इलाकों के शहरी इस्तेफादा कर सकेंगे। सेंटर इब्तदा में 2 शिफ्टों में 700 शहरियों को सहूलियात फराहम करेगा। साल के आखिर तक तादाद 700 से बढ़कर 1500 हो जाएगी। सेंटर पर पार्किंग का इंतज़ाम भी किया गया है। नादरा सेंटर सुबह 8 बजे से रात 12 बजे तक सर्विस फराहम करेगा। शहरियों की सहूलत के लिए 20 काउंटर्स कायम किए गए हैं, जबकि इंतज़ार गाह में 250 नशिस्तें लगाई गई हैं। दूसरी जानिब सुई सदन गैस कंपनी का गैस चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। सिंध और बलूचिस्तान में कार्रवाइयों में 1500 से ज़ायद गैर कानूनी कनेक्शन काट दिए गए। SSGC की जानिब से मुतअद्दिद छापों के दौरान कराची, हैदराबाद, कोयटा और नौशहर फिरोज़ में 1513 गैर कानूनी कनेक्शंस काट दिए गए। गैस चोरी रिहायशी पाइपों में से गैर कानूनी तोसी के ज़रिए की जा रही थी। कराची के इलाके गनियाबाद में 1200 और नाज़माबाद के मुख्तलिफ ब्लॉक्स में 105 गैर कानूनी कनेक्शंस काट दिए गए। लियाकताबाद और FB एरिया से भी गैर कानूनी कनेक्शंस हटाए गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से सऊदी अरब के मारूफ कारोबारी ग्रुप अल तमीमी के सदर, सेंटोरस मॉल के चेयरमैन सरदार मोहम्मद इलियास खान और रुकन कौमी असम्बली मोहम्मद हनीफ अब्बासी ने मुलाकात की है। मुलाकात में सरदार इलियास खान ने पाकिस्तान में सरमायाकारी और कारोबार के फ़रोग़ के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की। वज़ीर-ए-आज़म ने GDP में इजाफे के लिए मकामी पैदावार की अहमियत पर जोर देते हुए बरामदात को बढ़ाने के लिए मजबूत अज़्म का इजहार किया है। बात कर ली जाए इजराइल और फ़लस्तीन तनाज़े के मुतालिक है। इजरायली काबिज़ फ़ौज ने 24 घंटे के दौरान गज़ा की पट्टी में 82 अफराद शहीद जबकि 234 के करीब ज़ख्मी कर दिए हैं। रफ़ा में सहूनी अफवाज ने UN की गाड़ी पर भी हमला करके 2 अहलकारों की जान ले ली। गजा में सहूनी अफवाज की बमबारी जारी, निहत्ते मुसलमानों पर आगो आहन की बारिश। इजराइल की काबिज़ फौज ने रफा में शहरी आबादी पर 4 बड़े हमले किए, जिससे 82 फलस्तीनी शहीद और 234 से जायद जख्मी हो गए। इजरायली हमलों के बायस बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान का अंदेशा है। एम्बुलेंस और इमदादी टीमें अभी तक मुतासिरा इलाकों में जाने से कासिर हैं। 7 अक्टूबर से इजरायली हमलों में फलस्तीनी शहदा की तादाद 35,173 हो गई। जख्मियों की तादाद 79,061 तक जा पहुंची। मुतासिरीन में ज्यादा तादाद खवातीन और बच्चों की है। इजराइल के 10 फौजियों ने खुदकुशी कर ली है। इजरायली मीडिया के मुताबिक हमास के 7 अक्टूबर के हमले के बाद से अब तक गजा जंग में इजराइल के 10 फौजी खुदकुशी कर चुके हैं। कुछ फौजियों ने गजा में हमास से झड़प के दौरान अपनी ज़िंदगी का खात्मा किया। खुदकुशी करने वालों में जवान, लेफ्टिनेंट कर्नल और मेजर के ओहदों के अफसरान शामिल हैं। जंग ने फौजियों को जहनी और नफसियाती मरीज बना दिया है। पाक तुर्क मारूफ स्कूल्स एंड कॉलेजेस के तहत फ़लस्तीन के साथ इजहार यकजहती स्कूल्स के बच्चों ने गजा की तर्ज पर खैमा बस्तियाँ लगाईं। बॉयज़ स्काउट्स ने कैंप लगाए। पंजाब और सिंध के मुख्तलिफ शहरों में गर्मी जोर पकड़ने लगी है। हीट वेव का खदशा है। आइंदा 24 घंटों के दौरान बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मुल्क भर में गर्मी अपने जोबन पर, सूरज का पारा हाई। 18 से 20 मई तक गर्मी की लहर शिद्दत इख्तियार कर जाएगी। सिंध और पंजाब के अक्सर मुकामात पर दर्जा हरारत 43 से 48 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। मैदानी इलाकों में पारा 50 डिग्री तक रहने का इम्कान है। महकमे मौसमियात ने पेशगोई कर दी। कराची में भी मौसम के कड़े तेवर, ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 38 डिग्री तक पहुँच गया। आइंदा 24 घंटों के दौरान बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मुल्क में प्री मानसून बारिशों का आगाज जून के आखिर में मुतवक्का है। कराची में गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। शहरों को वाटर पंप के मशहूर तरबूज के शरबत पर लगा रश। अवाम किस तरह ये तरबूज का इस्तेमाल कर रहे हैं, देखते हैं साद शरीफ की इस रिपोर्ट में। दिन हो या रात, तरबूज का शरबत है खास। गर्मी भी भगाए और प्यास भी बुझाए। नौजवान, खवातीन, छोटे बच्चे और बड़े बुजुर्ग सब ही तरबूज का शरबत और गर्मी को दूर भगा रहे हैं। शहरियों का कहना है कि कराची में गर्मी ज्यादा है, जिसकी वजह से तरबूज का शरबत पी रहे हैं। कराची का मौसम चूँकि बहुत गर्म हो रहा है इन दिनों में,
تو یہ چیزیں بہت لطف دیتی ہیں. بہت اچھا ہے, ان کا ذائقہ بڑا لاجواب ہے اور مشہور تو ہے ہی, اسی لیے سارے لوگوں کا رش لگا ہوا ہے. دکاندار کا کہنا تھا کہ دن ہو یا رات تربوز کا شربت پینے کے لیے عوام کا رش لگا رہتا ہے. ماشاءاللہ جیسے گرمی لگ جاتا ہے ایسے رش لگ جاتا ہے کہ کنٹرول سے نکل جاتا ہے. لوگ جو ہے یہاں پہ خود بھی پیتا ہے اور گھر کے لیے پارسل بھی لیتا ہے, کوئی دوستوں کا ساتھ لاتا ہے. کافی رش ہوتا ہے ماشاءاللہ. ٹھنڈا تربوز کا شربت گرمی کا اصل توڑ ہے, جس سے شہر کے لوگ بھرپور لطف اندوز ہو رہے ہیں. ہمارے شہداء ہمارا فخر. شہداء وطن کی یاد میں الحمرا آرٹس کونسل لاہور میں شاندار تقریب. شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے کے عنوان سے تقریب میں شہداء APS پشاور کے لواحقین نے بھی شرکت کی. وطن پر قربان سپوتوں کو سلام, پاک سرزمین کے محافظوں کو سلام. کیپٹن سلمان سرور شہید ستارہ بصالت کی 11ویں برسی کے موقع پر الحمرا آرٹس کونسل لاہور میں فکر انگیز سیمینار کا انعقاد کیا گیا. کیپٹن سلمان سرور شہید نے 14 مئی 2013 کو خیبر ایجنسی میں دہشت گردوں کے خلاف لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا. مقررین نے شہداء کی قربانیوں اور غازیوں کی جانثاری کو سراہا. ہماری قوم فخر کرتی ہے ان شہداء پر جنہوں نے اپنی جان ہمارے لیے دی. شہید وہ لقب ہے جس میں انسان کے ساتھ اللہ اور اس کا رسول بھی شامل. مریم اب بڑی ہو گئی ہے, 5 سال کی ہو گئی ہے, پہلے وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھتی تھی. اب وہ اسکول جانے لگی ہے تو کہتی ہے سب بچوں کے پاپا میرے اسکول آتے ہیں, میرے پاپا کیوں نہیں آتے. میری روح پر ایک نشان رہ گیا ہے, یقین لٹ چکا بس گمان رہ گیا ہے. تقریب کا اختتام شہداء کے بلند درجات, وطن کی سلامتی اور ترقی کی دعاؤں کے ساتھ ہوا. اسلام آباد کے غریب, نادار, یتیم اور مساکین آؤٹ آف اسکول بچوں کے لیے سماجی تنظیم کی جانب سے اسکول بنائے گئے ہیں جہاں 2000 کے قریب بچے مفت تعلیم حاصل کر رہے ہیں. مزید جانتے ہیں ماپارا زمان کی اس رپورٹ میں. 2000 سے زائد بچوں کی آنکھوں میں روشن مستقبل کا خواب. طالب علموں کے لیے سماجی تنظیم کے بہترین اقدام. اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں سماجی تنظیم کی جانب سے اسکول قائم کر دیے گئے. یہاں بچوں کو اسٹیشنری کے ساتھ ساتھ کمپیوٹر کی تعلیم اور گرافک ڈیزائننگ بھی سکھائی جاتی ہے. فری کاپیاں ملتی ہیں, مجھے بکیں ملتی ہیں, یونیفارم ملتا ہے, ہمیں کتابیں وغیرہ فری میں ملتی ہے, یونیفارم وغیرہ سب کچھ فری میں ملتے ہیں. یہ اسکول بہت اچھا ہے, اس میں ہمیں کاپیز ملتی ہیں, بکس ملتی ہیں, یونیفارم ملتی ہیں, ہر ایک چیز یہاں سے ہی ہمیں ملتی ہے. بچوں کو پڑھانے کے لیے ہم دل و جان سے محنت کرتے ہیں. یہ ایسے بچے ہیں جو تعلیم کو حاصل نہیں کر سکتے اور یہاں پہ ان کو اس طرح سے لے کے آیا جاتا ہے کہ یہاں پہ یہ لوگ تعلیم حاصل کریں. میں یہاں پہ پڑھا رہی ہوں, میں ان بچوں کا مستقبل چاہتی ہوں بہت آگے جائیں. منتظمین کا کہنا ہے کہ بچے ہمارا آنے والا مستقبل ہیں. ان بچوں کو جب ہم ایجوکیشن کی طرف لے کے آتے ہیں تو میجورٹی بچے جو ہے وہ لیبر چھوڑ دیتے ہیں, تعلیم کی طرف موو ہو جاتے ہیں. اور جب ہم نے اس کی امپیکٹ اسٹڈی کیا تو ہمیں ریئلائز ہوا کہ جو پیرنٹس ہیں ہاف آف دی ٹائم پیرنٹ ریئلائز کر لیتے ہیں کہ یار میرا بچہ تو پڑھ سکتا ہے, تو وہ ماں باپ ان بچے کو پڑھانا چاہتے ہیں لیکن اب ان کے پاس کوئی اسکول ایسا موجود نہیں ہے جو ان بچوں کو پڑھا سکے. تو ہم وہ ایک لیول پرووائڈ کرتے ہیں بچوں کو. تعلیم بنیادی ضرورت ہے اور ان بچوں کے لیے بہتر مستقبل کی ضامن بھی ہے. تعلیم ہر بچے کا بنیادی حق ہے. بچوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کے ساتھ ساتھ ان کو ہنر بھی فراہم کیا جائے تو یہ ملک کی ترقی میں بہترین کردار ادا کر سکتے ہیں. کیمرامین صدف ملک کے ساتھ ماپارا زمان, بول نیوز, اسلام آباد. اسی کے ساتھ ہی فی الوقت نیوز اسٹوڈیو سے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com. دیکھتے رہیے بول نیوز. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.